बेटियों का जहेज बचाना घर का सामान, अब हम क्या करें। सैलाब मुतासरीन ने हुकूमत से इमदाद की उम्मीदें बांध ली। कहा कि ऐसा सैलाब जिंदगी भर नहीं देखा। दूसरी तरफ भारत के पानी छोड़ने से दरिया सतलुज की मौजों में शदीद तूफ़ानी। गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी का बहाव 3,27,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। हेड सुलेमान की पर 1,42,000 क्यूसेक के रेले ने हिफाजती बंद तोड़ दिया। बहावलपुर के 80 से ज्यादा देहात ज़ेरे-आब, कई बस्तियां मुतासर। एम्प्रेस ब्रिज के करीब पानी की सतह बुलंद होने से बंद कमजोर पड़ गया। पाकपतन में शदीद सैलाबी सूरत हाल पर इलाका मकीनों का इनखिला जारी। तहसील आरिफवाला में भी मजीद कई देहात और बस्तियां ज़ेरे-आब। लोधरा में दरिया सतलुज का सैलाबी रेला फसलों और घरों को बहा ले गया। काश्तकारों के खेत खलियान तबाह, जानवरों के लिए चारा भी नायाब। सैलाब मुतासर अफराद के खुले आसमान तले डेरे। बंदा नहीं आएगा, हर शाही रुड़ गई है, बड़े परेशान टुरे फिरने। माल डंगर भुखा वा मरदा है, कोई शाही नहीं है। पूरी ताड़ी रुड़ गई है, बाग मूग पट्ठे पुट्ठे वाली शायद डुब गई है। पर भुखे मारते पे ऐसी हुकूमत ਨੂੰ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਰਤਿਆ ਵਜਾਇਆ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨ, ਮਰੇ ਪਏ। दरियाए चनाब में 5 लाख क्यूसेक के सैलाबी रेले से खतरा बरकरार। चनियोट के करीब दरियाए चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। चनियोट के करीब 5,55,000 क्यूसेक का रैला गुजर रहा है। हेड त्रीमू पर 3,05,000 क्यूसेक का सैलाबी रैला रिकॉर्ड। 18 हज़ारी में पानी की आमद 3,48,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। नशेबी इलाकों के सैकड़ों देहात ज़ेरे-आब आ गए। राब्ता मुनक़ता। खान की हेड कादराबाद में पानी की सतह मुसलसल बुलंद। शुजाबाद में 5 लाख क्यूसेक से जायद का सैलाबी रैला बंदों से टकरा गया। मुल्तान में शुजाबाद नहर में पानी की मिकदार गुंजाइश से 3 गुना जायद हो गई। नहर ओवरफ्लो होने से पानी आस पास के इलाकों में दाखिल। शेर शाह बंद भी ओवरफ्लो होने से मुतादिद बस्तियां ज़ेरे-आब। अकबर फ्लड बंद पर पानी का मुसलसल दबाव बरकरार। सिकंदरी नाले में सैलाबी पानी दाखिल होने से शहरी आबादी को खतरा है। दरियाए रावी में हेड सदनाई पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। वज़ीर-ए-आज़म ने अगले मानसून के लिए अभी से तैयारी का हुक्म दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत मुल्क में सैलाबी सूरत हाल पर इजलास। सैलाब से होने वाले नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया गया। इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासर अफराद की बहाली तरजीह है। दरियाओं से मुल्हका इलाकों के हवाले से तैयारी यकीनी बनाई जाए। विफाक सूबाई हुकूमतों की हर किस्म की मदद के लिए तैयार है। लोगों के बरवक्त इनखिला और इमदादी सरगर्मियों की निगरानी यकीनी बनाई जाए। सैलाब मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक विफाकी हुकूमत काम जारी रखेगी। बिलावल भुट्टो का वज़ीर-ए-आज़म से सैलाब मुतासरा इलाकों में ज़रूरी एमरजेंसी लगाने का मुतालबा। कसूर के सैलाब मुतासरा इलाकों के दौरे के दौरान चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि सैलाब से किसान तबाह हो गए। वज़ीर-ए-आज़म ज़रूरी एमरजेंसी का ऐलान करें। पंजाब में सैलाब से बहुत नुकसान हुआ। बिलावल भुट्टो ने मज़ीद कहा कि ये मानना चाहिए कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ बहुत मेहनत कर रही हैं। सूबाई हुकूमत तनहा सैलाब मुतासरीन की मदद नहीं कर सकती। सूबाई के साथ विफाकी हुकूमत को भी किरदार अदा करना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरा इलाकों में इमदाद पहुँचाएँ। बिलावल भुट्टो का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता। किसानों के मसाइल से आगाह किया। कहा कि विफाक पंजाब हुकूमत के साथ मिलकर किसानों को रिलीफ फराहम करे। आफत ज़दा इजलाह के किसानों के बिजली के बिल मुआफ़ किए जाएँ। मुतासरा किसानों के ज़रूरी कर्जे भी मुआफ़ किए जाएँ। वज़ीर आला पंजाब का गुजरात में सैलाब से मुतासर इलाकों का दौरा। मरीम नवाज़ को रिलीफ कैंप्स में मुकीम मुतासरीन को सहूलियात से आगाह किया गया। वज़ीर आला ने रेस्क्यू और रिलीफ कार्रवाइयों का जायजा लिया। मुतासरीन से गुफ्तगू की। मरीम नवाज़ ने कहा कि कोई भी सैलाब मुतासरा शख्स खुद को तनहा न समझे। पंजाब हुकूमत मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक चैन से नहीं बैठेगी। मुतासरीन को होने वाले नुकसानात का इजाला किया जाएगा। मुतालिका हुकाम को तखमीना लगाने की हिदायत कर दी है। वज़ीर आला पंजाब की गुजरात में 200 जाने बचाने पर रेस्क्यू अमले को शाबाश। सैलाब से मुतासरा गुजरात शहर का फ़ज़ाई जायजा लिया। रिलीफ ऑपरेशन से मुतालिक ब्रीफिंग ली और हिदायत दी। वज़ीर आला पंजाब ने सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जामे पैकेज तलब कर लिया। रावलपिंडी में बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान को अंडा मार दिया गया। अलीमा खान को अंडा दाहगल नाके पर मीडिया टॉक के दौरान मारा गया।
واقعے کے بعد انڈا مارنے والی خواتین اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھ گئیں۔ پی ٹی آئی کارکنان نے گاڑی کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس نے موقع پر بیچ بچاؤ کرا کے دونوں خواتین کو حراست میں لے لیا۔ راولپنڈی پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ علیمہ خان پر انڈا پھینکنے والی خواتین کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ خواتین نے سوالات کا جواب نہ دینے پر علیمہ خان کی طرف انڈا پھینکا۔ پی ٹی آئی کی خاتون وکیل نے واقعے کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست دے دی۔ دوسری طرف میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان بولی، ہمیں فکر نہیں ہم پر کوئی حملہ کرے، ہمیں پتہ ہے ایسا ہوگا، لوگ ظلم قبول نہیں کریں گے۔ اپنی اسمبلی اپنا اجلاس، پی ٹی آئی کا آج بھی قومی اسمبلی کا بائیکاٹ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ارکان کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس لیے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ این ڈی ایم اے نے بھی وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا این ڈی ایم اے نے بہترین کام کیا ہے، کاش آپ وہاں جا کر بریفنگ لیتے۔ کورم کی نشاندہی پر ایاز صادق نے کہا کو قومی مسائل اور ایشو سے کوئی سروکار نہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پی ٹی آئی ارکان پر تنقید، کہا سیاست برائے سیاست نہ کریں، قدرتی آفات سے نمٹنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا۔ حکومت اور ادارے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ خیبر پختونخوا میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں۔ سربراہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کی ڈی آئی خان میں میڈیا سے گفتگو، کہا کہ صوبے میں گورننس کا بحران گہرا ہو چکا ہے، کے پی میں کرپشن اور بدامنی عروج پر ہے، موجودہ حکومت عوام کی نمائندہ نہیں ہے، سیلاب کے باعث مردان اور دیر کے جلسے منسوخ کر دیے۔ ٹرمپ کا بھارت اور روس پر غصہ ٹھنڈا نہ ہوا، لگتا ہے ہم نے بھارت اور روس کو کھو دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایس سی او اجلاس پر رد عمل، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی چینی اور روسی صدور کی تصویر شیئر کر دی، کہا دونوں ملک گہرے اور تاریک چین میں کہیں کھو گئے ہیں۔ ٹرمپ نے یورپ پر زور دیا کہ وہ واقعی یوکرین کی حمایت چاہتے ہیں تو انہیں روس کے لیے مالی وسائل روکنے ہوں گے۔ صرف ایک سال میں روس نے یورپ کو ایندھن بیچ کر 1 ارب یورو کمائے۔ روس اس پیسے سے اپنی جنگی مشینری کو مضبوط کر رہا ہے۔ یورپ فوری طور پر روسی تیل خریدنا بند کر دے، ساتھ ہی چین پر معاشی دباؤ میں اضافہ کرے۔ چین نے خلائی تحقیق کے لیے نیا سیٹلائٹ کامیابی سے لانچ کر دیا۔ سیٹلائٹ خلائی ماحول کا مطالعہ اور ٹیکنالوجی کے تجربات کے لیے استعمال ہوگا۔ یہ لانگ مارچ راکٹ سیریز کا 592واں مشن ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو ایک اور خط لکھ دیا۔ 7 صفحات پر مشتمل خط میں چیف جسٹس پاکستان کے سامنے سوالات رکھے گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پہلا سوال کیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کمیٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا۔ دوسرا سوال سپریم کورٹ رولز 1980 میں ترامیم پر فل کورٹ اجلاس کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے منظوری کیوں کی گئی۔ تیسرا سوال اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں کی گئی۔ چوتھا سوال ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کیوں جاری کیا گیا۔ پانچواں سوال 26ویں ترمیم پر فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں دیا گیا۔ چھٹا سوال ججز کی خود مختاری کے بجائے انہیں کنٹرولڈ فورس کے طور پر کیوں پروان چڑھایا جا رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے خط میں موقف اختیار کیا کہ آپ کو متعدد خطوط لکھے لیکن کوئی تحریری اور زبانی جواب نہیں ملا۔ پنجاب کے سیلابی ریلے آج سندھ میں داخل ہوں گے۔ صوبائی حکومت اور ادارے متحرک وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سیلابی صورتحال پر اجلاس۔ مراد علی شاہ نے کہا 8 ستمبر کو گدو بیراج پر پانی کا بہاؤ اپنے عروج پر ہوگا، ہمیں 7 سے 9 لاکھ کیوسک سیلابی صورتحال کی تیاری کرنا ہوگی۔ سندھ کے سینئر وزیر اطلاعات شرجیل میمن کا کہنا ہے گدو، سکھر، کوٹری اور مرالا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ 1,09,000 لوگوں کو کچے سے پکے کی جانب منتقل کر دیا ہے، ضرورت پڑی تو مزید نقل مکانی بھی کریں گے۔ پاک فوج کی سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری، کشتیوں کے ذریعے سیلاب میں پھنسے درجنوں افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں خوراک، پانی اور ادویات کی فراہمی، متاثرین کے طبی معائنے اور علاج کے لیے میڈیکل کیمپ بھی قائم۔ پاک فوج کے جوانوں نے ٹوٹے ہوئے پل رانگو بند کی مرمت کر دی۔ پاک فوج کی ریسکیو ٹیم تلمبا، میاں چنو اور عبدالحکیم میں بھی مصروف عمل۔ پاک فوج نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی ریلیف ڈونیشن اکاؤنٹ قائم کر دیا۔
ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੀ ਫਸਲ ਸੀ ਸਾਰੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਜਾਨਵਰ ਰੋੜ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਬੰਨ ਤੇ ਬੈਠੀ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਣ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈਗਾ ਤੇਰੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੀਏ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਹੈ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਜਾਵਾਂ, ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਘਰੋਂ ਬੇਘਰ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਬੰਨ੍ਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ। ਮਜ਼ੀਦ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੋਰ ਰਫ਼ਤਾਰ बढ़ਦੀ ਪਈ। ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਘਰੋਂ ਬੇਘਰ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਪਾਣੀ ਫੇਰ ਆ ਗਿਆ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ। बनो आवाज करो आगाज। मुश्किल घड़ी में 92 न्यूज़ सैलाब मुतासरीन के संग। अगर आप मुश्किल में हैं, हुकूमती मशीनरी या इमदाद नहीं पहुंच रही, मोबाइल उठाइए, वीडियो पैगाम रिकॉर्ड कीजिए और भेज दें 92 न्यूज़ को। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर। आपका पैगाम आला हुकाम तक पहुंचेगा 92 न्यूज़ नेटवर्क के जरिए।